हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में एक बार फिर से आप सबकी सलामती हो। खुदावंद का शुक्र करता हूँ खूबसूरत शाम के लिए जो खुदावंद ने आज हम सबको अता की है। खुदावंद के इंतहाई शुक्रगुजार हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, हम रूह के फल के बारे में बात कर रहे हैं कि रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल्म और परहेजगारी है। और इन्हीं इसी के ऊपर हम बात कर रहे हैं, क्योंकि जब हम रूह से मामूर हो जाते हैं, रूह से भर जाते हैं, तो ये ईमानदार की जो है वो ज़िंदगी के अंदर इसका जो है फल आता है। और अगर किसी ईमानदार की ज़िंदगी के अंदर ये फल नहीं है, तो वो इस बात को आज गौर करे, इस बात पे आज थोड़ा सा ध्यान दे कि उसके अंदर ये फल जो है क्यों नहीं आ रहा। देयर इज समथिंग इज रॉन्ग। मे बी आपकी खुराक जो आपको दी जा रही है या जो आपको पानी दिया जा रहा है, समथिंग इज रॉन्ग इन योर फीड। आपकी जो है अफजाइश क्यों नहीं हो रही? क्योंकि जब जो है वो कोई भी जो दरख्त या जो लगाया जाता है, तो उसको जो है उसको जब पानी दिया जाता है, खाद डाली जाती है, और उसकी जो है जड़ के बारे में कि अगर आपकी जड़ मजबूत नहीं है तो फिर भी आपके अंदर फल नहीं आ सकता। अगर आएगा तो कमज़ोर होगा, झड़ जाएगा, मुकम्मल जो है आपकी ज़िंदगी में फल नहीं आ सकता। तो आज हम देखेंगे खुदा उनके पाक कलाम में से आज हम जो है रूह का जो फल है, हमने जो है देखा पिछले दिनों के अंदर मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल। आज हम मेहरबानी के ऊपर बात करेंगे कि मेहरबानी क्या है। खुदा उनका पाक कलाम के अंदर मेहरबानी को जो है किस तरह जो है बयान किया गया है। और मेहरबानी के बारे में आप सब जानते हैं कि मेहरबानी हम जो है किसे कहते हैं। मेहरबानी का मतलब है किसी के साथ जो है अपना जो है भलाई करना, किसी पर मेहरबान होना। और खुदा उनका पाक कलाम हमें जो है किस तरह गाइड करता है। मेहरबान का मतलब है मेहरबानी जैसा जो है बर्ताव करना, किसी के साथ जो किसी पर जो है अपना जो है करम करना। और ये सारी चीज़ें जो रूह का फल जो है, इट्स एक्चुअली ये अलोन नहीं आता कि नहीं मैं ऐसा मोहब्बत को लेके आऊँगा, मेरे अंदर बड़ी मोहब्बत है लेकिन मेरे को तहम्मुल नहीं है, मेरे साथ कोई बात करे तो मुझे बहुत गुस्सा आ जाता है, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। ये सारी एक्चुअली मोहब्बत जो रूह है, ये मुकम्मल पैकेज के साथ हमारी ज़िंदगी में आता है। आज हमें इस बात को समझने की ज़रूरत है। येस वी नो, आजकल आपने देखा होगा कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप के पैकेज आपके फ़ोन पे लगे हुए हैं, जब व्हाट्सअप का पैकेज, यूट्यूब का पैकेज, फेसबुक का पैकेज। लेकिन यहाँ पर जो रूहुल कुदस जो है मुकम्मल पैकेज के साथ आता है। मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल्म, परहेजगारी, मुकम्मल पैकेज के साथ आता है। और इससे ये साबित होता है कि आप मसीह के हैं। आपका जो है ताल्लुक जो है कहाँ से है, आप किस जो है बुलावे के लिए आप जो है बुलाए गए हो। खुदावंद का पाक रूह आपकी जिंदगियों में लोगों को नजर आना शुरू कर देता है, और खुदावंद का पाक रूह आपके वसीला से, मेरे वसीला से लोगों पर शफकत करता है। खुदावंद का पाक रूह हमारी जिंदगियों के अंदर रहम को डाल देता है। खुदावंद का पाक रूह हमें मेहरबान जो है बना देता है। और बहुत सारे गैर ईमानदार लोगों के अंदर भी ये मेहरबानी पाई जाती है, लेकिन उनके अंदर खुदा का रूह नहीं है। ये हमें जानना बहुत ज़्यादा जो है ज़रूरी है। तो आप कभी भी इस बात को लेकर जो है कंफ्यूज ना हो, जिसके अंदर मसीह का जो है रूह नहीं, वो उसका नहीं। फल जो है उसके अंदर मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि खुदा के पाक रूह ने जस्ट मेरे माइंड में ये बात डाली कि मैं आपसे ज़रूर इस बात को करूँ कि बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे, बहुत सारी चैरिटी करते हैं, बहुत सारे और चीज़ें करते हैं। दैट्स नॉट मीन कि वो पाक रूह की तरफ से अपॉइंटेड हैं, बट यू आर, आप अपॉइंटेड हैं। आप जो है, आपको जो है बुलाया गया है, आपको इस बुलावे में शामिल किया गया है। आपने यीशु मसीह को कबूल कर लिया है, और ये रूह का फल है। और जब फल हमारी जिंदगी में आ जाता है, तो खुदावंद का पाक रूह हमें यीशु मसीह की मानंद इस्तेमाल करना शुरू कर देता है। जिस तरह उसने यीशु को इस्तेमाल किया, जिस तरह उसने जो है यीशु को सब्र दिया, तहम्मुल दिया, इत्मीनान दिया, मोहब्बत दी। और कलाम मुकद्दस इस बात को साबित करता है कि पाक रूह के वसीला से ही सारे काम जो है पाया तकमील तक आए हैं। पाक रूह के वसीला से, अगर आप इस बात पे गौर करना चाहते हैं, तो आप ज़रूर हमारा जो ये मैसेज था लास्ट जो इस थर्सडे को, अगर आप यूट्यूब पर जाकर उस मैसेज को जो है देखें, वहाँ पर आपको सारी चीज़ें साफ साफ जो है मुझे अपना जो नज़र आएंगी। क्योंकि सारा जो है कलाम पैदाइश से लेकर मुकाशफत तक रूहुल कुदस की कुदरत से जो है वो लिखा गया। नहमिया की किताब के अंदर लिखा है कि खुदा ने नबियों पर
پر اپنے روح کے وسیلہ سے اس نے جو ہے کلام کیا، اپنے روح کو ان پر جو ہے بھیجا، ان کی معرفت جو ہے، اور ان نبیوں نے روح کے وسیلہ سے جو ہے انہوں نے جو ہے گواہی دی۔ اور یہ سایہ 63 باب کی 10 میں لکھا ہے کہ وہ باغی ہوئے اور انہوں نے اس کے روح و قدس کو غمگین کیا۔ اور جب روح القدس غمگین ہو جاتا ہے تو پھر آپ کی زندگی میں پھل نہیں آ سکتا۔ جب خدا کا پاک روح آپ سے جو ہے جدا ہو جاتا ہے تو آپ کی زندگی میں پھل نہیں آ سکتا۔ اور مہربانی خدا کے روح کا پھل ہے، خدا کے روح کا پھل ہے۔ میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ صرف اور صرف ایمانداروں کی زندگی میں خدا کے پاک روح کے وسیلہ سے آتا ہے۔ امثال کی کتاب اس کا 11واں باب 17ویں آیت کے اندر لکھا ہے، رحم دل اپنی جان کے ساتھ نیکی کرتا ہے، لیکن بے رحم اپنے جسم کو دکھ دیتا ہے۔ رحم دل، جس کے دل میں رحم ہے، کائنڈنس ہے، مہربانی ہے اپنے لیے۔ یہ بدن ہمیں خدا نے دیا ہے، یہ بدن ہمارا نہیں ہے، یہ بدن ہمارا نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ اس بدن کے ساتھ بڑا بڑا غلط کرتے ہیں۔ کئی تو ٹیٹو جو آج کل جو ہے بنواتے ہیں، یہ تو آج کل پورا جو ٹرینڈ چل رہا ہے، بالیاں پہنتے ہیں۔ یہ بدن ہمارے نہیں ہیں عزیزو۔ آج ہمیں اس بات کو جاننا سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ یہ ہمیں خدا کی طرف سے دیا گیا ہے، ہم اپنے نہیں ہیں، اس نے ہمیں اپنے خون سے خریدا ہے۔ ہم مسیح کے خون سے خریدے گئے ہیں، اور ہمیں آج اپنے جسم کا بھی خیال کرنے کی ضرورت ہے۔ کلام مقدس کے اندر لکھا ہے، رحم دل اپنے جسم اپنی جان کے ساتھ نیکی کرتا ہے، لیکن بے رحم اپنے جسم کو دکھ دیتا ہے۔ اگر کوئی شخص اپنے جسم کو دکھ دیتا ہے، اس طرح کے کام کرتا ہے، وہ شخص رحم دل نہیں ہے، اس کے اندر خدا کا پاک روح نہیں ہے۔ خدا کا پاک روح اس نے بات کبھی بھی نہیں کی۔ روح کا پھل رحم دلی ہے، رحم ہے، مہربانی ہے، اور یہ صرف اور صرف خداوند کے وسیلہ سے ملتا ہے۔ آج نوجوان نسل کو اس بات کو جاننے کی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ آج ہمیں رحم دل بننے کی ضرورت ہے۔ آج ہمیں جو ہے اپنی زندگیوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ میری زندگی میں یہ پھل ہے یا نہیں ہے۔ میکا کی کتاب کے اندر لکھا ہے، اس کا جو 6 باب کے 8ویں کے اندر لکھا ہے، اے انسان، اس نے تجھ پر نیکی ظاہر کر دی ہے۔ خداوند تجھ سے اس کے سوا کیا چاہتا ہے کہ تو انصاف کرے اور رحم دلی کو عزیز رکھے اور اپنے خدا کے حضور فروتنی سے چلے۔ یہ کام وہی شخص کر سکتا ہے جس کے اندر خدا کا پاک روح ہے، جو خدا کے روح سے معمور ہے، جس کے اندر بد چلنی نہیں ہے، جو خدا کے کلام پر عمل کرتا ہے، جو باغی نہیں ہے، وہی اس کلام پر عمل کر سکتا ہے، وہی روح القدس کی تابعداری کے اندر زندگی گزار سکتا ہے۔ حزقیل اس کا 20 باب اس کی 21 آیت میں لکھا ہے، لیکن فرزندوں نے بھی مجھ سے بغاوت کی، وہ میرے آئین پر نہ چلے، نہ میرے احکام کو مان کر ان پر عمل کیا۔ اور جب ہم خداوند کے اس کلام پر عمل نہیں کرتے، اس کا مطلب کیا ہے کہ ہم روح القدس کے خلاف کام کر رہے ہیں، ہم روح القدس سے بغاوت کر رہے ہیں۔ اور جو شخص روح القدس سے بغاوت کرتا ہے، خدا کا قہر شدید اس پر نازل ہوتا ہے، خدا کا قہر شدید اس پر نازل ہو جاتا ہے۔ زبور 68، خدا اپنے دشمنوں کے سر کو اور متواتر گناہ کرنے والے کی بالدار کھوپڑی کو چیر ڈالے گا۔ اگر ہم رحم نہیں کریں گے، اگر ہمارے اندر رحم نہیں ہے، تو ہم خدا کے لوگ نہیں ہیں۔ آج ہمیں اس بات کو جاننا، جانچنا، سمجھنا ضروری ہے۔ آج کل کی ماڈرن کلیسیا کے اندر بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جن کے دل تو رحم، جو اپنے اپر سائڈ سے رحم تو دکھاتے ہیں، لیکن اس پر عمل نہیں کرتے۔ یہ تو کہتے ہیں، ہمیں بڑا افسوس ہے، ہم یہ کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ کرتے نہیں، حالانکہ کر سکتے ہیں۔ کلام مقدس کے اندر لکھا ہے کہ اگر تو کسی کو کہے کہ جا جو ہے اپنا جو ہے گرم رہ، اور اس کو ہم کپڑے نہیں دیتے، تو ہمارا ایمان بے فائدہ ہے، ہمارا ایمان خالی ہے۔ ہم ٹھنٹھناتے جو ہے پیتل اور جھنجھناتی جھانج ہیں، کیونکہ ہمارے اندر محبت نہیں ہے۔
آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ میکا اس کا 6 باپ 8ویں آیت، اے انسان اس نے تجھ پر نیکی ظاہر جو ہے کر دی، خداوند تجھ سے اس کے سوا کیا چاہتا ہے کہ تو انصاف کرے۔ آج اگر ہم کلیسیا کے اندر انصاف نہیں کرتے، اپنے گھرانوں کے اندر انصاف نہیں کرتے، موسٹ آف دا ٹائم یہ بات دیکھی گئی ہے کلیسیا کے اندر، جو لوگ امیر ہوتے ہیں، جن کے پاس تھوڑا زیادہ پیسہ ہے، پادری صاحب کا جو ہے رجحان ان کی طرف ہوتا ہے زیادہ۔ جو لوگ تھوڑے سے ڈاؤن گریڈ ہوتے ہیں، ہی ڈونٹ کیئر اباؤٹ them بیکاز دے آر ناٹ پارٹیسپیٹنگ مچ۔ پارٹیسپیٹنگ آپ مطلب جو ہے سمجھ گئے ہوں گے میں کیا کہہ رہا ہوں، کہ وہ زیادہ ہدیہ نہیں دے سکتے، ان کے ساتھ ان کا رویہ تھوڑا سا چینج ہوتا ہے، ان کے لیے ان کی پریفرنس ڈیفرنٹ ہوتی ہے۔ اور عزیزو، آج ہمیں اس بات کو جاننا، جانچنا، سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ خداوند کا پاک روح ہمیں مہربانی سکھاتا ہے، اور اگر ہم مہربان نہیں ہیں، لفظوں کے مہربان نہیں، لفظوں کے نہیں، اگر ہم اس کو اپنی زندگی میں عملی طور پر ہم نے اس کو نہیں اپنایا، تو ہم خدا کے حضور سے خارج ہیں۔ آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ذکریہ اس کا 7 باپ 12ویں آیت میں لکھا ہے، اور انہوں نے اپنے دل کو الماس کی مانند سخت کیا تاکہ شریعت اور اس کے کلام کو نہ سنیں جو رب الافواج نے گزشتہ نبیوں پر اپنے روح کی معرفت نازل فرمایا تھا۔ اس لیے رب الافواج کی طرف سے قہر شدید نازل ہوا۔ جب ہم خدا ان کے کلام کو، اس کی باتوں پر غور نہیں کرتے، تو قہر جو ہے شدید ہم پر آ جاتا ہے، اور ہمیں اس بات کا آئیڈیا بھی نہیں ہوتا۔ بہت سارے لوگ یہی سمجھتے ہیں، او جی مسیحی ہوندیاں یہاں آزمائشاں آ جاتی ہیں، لیکن یہ نہیں پتا کہ خدا کا قہر ان کے اوپر ایکٹیویٹ ہوا ہے، اور اس وقت بھی لوگ خدا سے معافی نہیں مانگتے۔ آج ہمیں غور کرنا ہے، آج آپ جو ہے ضرور اس بات پہ غور کیجئے۔ ہمارا ٹاپک یہ نہیں ہے، لیکن خدا کا پاک روح مجھے اس بات کے لیے گائیڈ کر رہا ہے کہ میں آپ کے ساتھ یہ بات شیئر کروں۔ عزیزو، آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہماری زندگیاں کیسی ہونی چاہیے۔ آگے لکھا ہے، انصاف کرے اور رحم دلی کو عزیز رکھے، اور اپنے خدا کے حضور فروتنی سے جو ہے چلے۔ ویری امپورٹنٹ فار ایچ اینڈ ایوری ون، میرے لیے، آپ کے لیے، ہمارے خاندانوں کے لیے، گھرانوں کے لیے، بہنوں بھائیوں کے لیے، ہر ایک کی زندگی کے لیے بڑا خاص بات ہے یہ، کہ ہم اس بات کو جانیں، جانچیں اپنے آپ کو جانچیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ اگر ہم اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم خدا کا روح ہمارے اندر بسیرا کرتا ہے، تو ہم مہربان نہیں ہیں، ہماری زندگیاں عملی نہیں ہیں، تو ہم خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے۔ اینڈ رزلٹ میں اکثر آپ جو ہے بہت ساری ویڈیوز ہمارے یوٹیوب پر ہیں، جو لوگ مجھے ویسے بھی جانتے ہیں، میں ہمیشہ آسمان کی بادشاہی پر بات کرتا رہتا ہوں کہ ہمیں آسمان کی بادشاہی میں جانا ہے، جانا ہے۔ دس از آور اینڈ گول، کہ ہم خدا کے ساتھ رہ سکیں۔ اسی لیے خدا کا بیٹا یسوع المسیح بھی مصلوب ہوا تاکہ ہماری خدا کے ساتھ صلح کرا سکے۔ اسی لیے اس نے صلیب پر مصلوب ہو کر اپنی جان دی تاکہ ہمیں جو بچا سکے، اور آسمان کی بادشاہی بھی اسی کے لیے ہے کہ وہ جو کون آسمان کی بادشاہی میں جائے گا؟ جو بچ جائے گا، جو آج خدا کے کلام پر عمل کرے گا، جو اس کی بات کو سنے گا، اس پر عمل کرے گا، وہی خدا کی بادشاہی میں جائے گا۔ اور اگر کوئی اس کے پاک روح کو رنجیدہ کرے گا، اس کی مخالفت کرے گا، عزیزو، خدا کے کلام کو نہ ماننا، اس کے اکارڈنگلی کام نہ کرنا، روح القدس کی مخالفت کرنے کے جو ہے برابر ہے۔ That is the resistance of the Holy Spirit۔ اعمال کی کتاب 7 باب کی 51 آیت میں لکھا ہے، اے گردن کشو اور دل اور کان کے نامختونو، تم ہر وقت روح القدس کی مخالفت کرتے ہو، جیسے تمہارے باپ دادا وہ کرتے تھے، ویسے ہی تم بھی کرتے ہو۔ روح القدس کی مخالفت کرتے ہو، خداوند کے کلام کی مخالفت کرتے ہو، کیونکہ خدا نے اپنے کلام کو روح القدس کے وسیلہ سے جو ہے نازل کیا ہے۔ خدا کا جو ہے کلام جو ہے کسی شخص کی تھاٹ پروسیس نہیں ہے، کسی شخص کی تھاٹ نہیں ہے، یہ خدا کا مائنڈ ہے، خدا کی بات ہے، جو خدا نے اپنے روح کے وسیلہ سے نبیوں سے خدا نے جو ہے کلام کیا، اور آج وہ کلام میرے اور آپ کے پاس ہے۔ کوئی گندی بات تمہارے منہ سے نہ نکلے،
یہ کس نے کہا؟ خدا کے کلام میں لکھا ہے، پولس رسول نے اس بات کو بیان کیا۔ پرانے عہد نامہ کا وہ عالم تھا، شرع کا عالم تھا، خدا کی قدرت کو سمجھتا تھا، خدا سے اس کا رابطہ تھا، خدا اس سے بات کرتا تھا، اور اسی کے وسیلہ سے اس نے یہ باتیں آج ہم تک جو ہے پہنچائی ہیں کہ ہم آج ان باتوں کو جان سکیں۔ یہ باتیں بے فائدہ نہیں لکھی گئیں۔ اولڈ ٹیسٹمنٹ، میں اکثر اس بات کو جو ہے بیان کرتا ہوں کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ از اے مائنڈ آف گاڈ۔ اولڈ ٹیسٹمنٹ خدا کا مائنڈ ہے، خدا کی باتیں ہیں، آج ہمیں ان کو سمجھنا ضروری ہے۔ رب الافواج کی باتیں ہیں، الوہیم کی باتیں ہیں۔ الوہیم کا نام میں اس لیے لیا کیونکہ الوہیم خدا باپ، خدا بیٹا، خدا روح القدس، ٹرینٹی، الوہیم، یہ اس کی باتیں ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب خدا نے موسیٰ سے بات کی فرسٹ ٹائم، تو خداوند یسوع مسیح کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جھاڑی کے اندر آگ لگی ہے اور موسیٰ سے انہوں نے بات کی۔ That is so much amazing. We will talk very soon on this topic as well. آج ہمیں ضروری ہے کہ ہم خداوند کے کلام کو سمجھیں، رحم کرنا سیکھیں، مہربان ہوں۔ اگر آپ اپنے آپ کو کرسچن ڈکلیئر کرتے ہیں تو یہ کرسچنز کا پھل ہے۔ جو کرسچن کا مطلب کیا ہے؟ کرائسٹ کے فالوور، مسیح جیسے، اس کے جیسے ہو جانا۔ اگر آپ مسیح ہیں تو آج ہمیں اس کی مانند بننے کی ضرورت ہے۔ ذکریہ اس کا جو ہے 10واں باب، اس کی 7 سے 9 آیت تک بڑی خوبصورت بات لکھی، اس کے 7 باب 9 سے 10 آیت میں بڑی خوبصورت بات لکھی ہے کہ رب الافواج نے یوں فرمایا تھا کہ راستی سے عدالت کرو اور ہر شخص اپنے بھائی پر کرم اور رحم کیا کرے، اور بیوہ اور یتیم اور مسافر اور مسکین پر ظلم نہ کرو۔ تم میں سے کوئی اپنے بھائی کے خلاف دل میں برا منصوبہ نہ باندھے۔ ہاللویہ۔ یہ روح کا پھل، یہ جو ہے، یہ کام کون کر سکتا ہے؟ جس کے اندر روح کا پھل ہے، جو شخص خدا کے روح سے اکوپڈ ہے۔ دوسرا شخص نہیں کر سکتا، کسی میں اتنی جرت ہی نہیں ہے کہ وہ اس طرح کے کام کر سکے۔ جس کے اندر محبت جس کے اندر روح آ جاتا ہے، اس کے اندر سب کچھ آ جاتا ہے۔ وہ اپنے دشمنوں سے محبت رکھنا شروع کر دیتا ہے۔ اس کے جو ہے دل کے اندر وہ دو دلا نہیں ہوتا، ڈیول پرسنالٹی نہیں ہوتا، چرچ میں اور باہر اور، امیروں کے ساتھ اور غریبوں کے ساتھ اور، نانکوں کے ساتھ اور دادکوں کے ساتھ اور، ایسا نہیں ہوتا۔ جس کے اندر خدا کا پاک روح ہے، وہ ہر جگہ پر ایک جیسا رہتا ہے، کیونکہ اس کے اندر خدا کا روح ہے، اور خدا کا روح کبھی بھی بدی نہیں چاہتا۔ خدا کا پاک روح ہمیشہ محبت دکھاتا ہے۔ خدا کا پاک روح ہماری شفاعت کرتا ہے۔ خدا کا پاک روح قہر کرنے میں دھیما ہے۔ He is too much holy. خدا کا پاک روح جو ہے برائی کے منصوبے نہیں باندھتا۔ امثال اس کے 19 باب کی 17 آدمی کے اندر لکھا ہے، جو مسکینوں پر رحم کرتا ہے خدا کو قرض دیتا ہے۔ آپ میں سے جو کون ہے جو خدا کو قرض دینا چاہتا ہے؟ ہم میں سے ہر ایک جو ہے کوئی نہ کوئی، کسی نہ کسی کا جو ہے قرض دار ہے۔ اگر آپ خدا کو جو ہے قرض دینا چاہتے ہیں تو مسکینوں پر رحم کرنا شروع کریں، لوگوں سے محبت کرنا شروع کریں۔ یہ روح کا پھل ہے۔ جو مسکینوں پر رحم کرتا ہے خداوند کو قرض دیتا ہے۔ That is so much amazing. آگے لکھا ہے، وہ اپنی نیکی کا بدلہ پائے گا۔ جو شخص مسکینوں پر رحم کرتا ہے وہ اپنی نیکی کا بدلہ پائے گا۔ یہ نیکی کا کام ہے، مہربانی کا کام ہے۔ یہ مہربانی ہے، رحم کرنا۔ کون کر سکتا ہے دوسرے پر رحم؟ جس کے اندر خدا کا روح ہے۔ موسٹ آف ٹائم لوگوں کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ اس کو دوسرے کو بس مار دو، میں خوش ہونا چاہیے، میں اپنی خوشی کے لیے کسی کو بھی جو ہے گرا دوں، اپنے آپ کو اونچا کرنے کے لیے میں کچھ بھی بات جو ہے کر جاؤں۔ ہمارے اندر برداشت نہیں ہے، مہربانی نہیں ہے۔ ہمیں لوگوں کی
मुसीबतें, मुश्किलात तो नज़र आती हैं, कभी क्या किसी के अंदर ये जुर्रत हुई है कि वो जाकर उसको कहे, ले भाई और बहन मैं तेरे साथ शरीक हूँ, मैं ये कर सकता हूँ तेरे लिए, इतना मैं तेरे लिए सिर्फ कर सकता हूँ, या इससे भी ज़्यादा करने की कोशिश करूँगा। आप इब्तदाई कलीसिया पर कभी गौर करें, मैं क्रिश्चियनों से बात कर रहा हूँ, इब्तदाई कलीसिया पर गौर करें कि इब्तदाई कलीसिया ने क्या किया। दे वाज द रियल क्रिश्चियन। हम आजकल के जो क्रिश्चियन, तो दे आर जस्ट द नेम्ड। ऐसे लोग खुदा की बादशाही में दाखिल ना होंगे। दैट इज वेरी मच क्लियर। यशायाह की किताब के अंदर लिखा है, उसका 54 बाब की 10वीं आयत के अंदर, खुदावन तुझ पर रहम करने वाला यूं फरमाता है कि पहाड़ तो जाते रहें और जो है टीले जो है टल जाएं, लेकिन मेरी शफकत कभी तुझ पर से जाती ना रहेगी और मेरा सुलह का अहद ना टलेगा। जब हमारा खुदावंद हम पर इस तरह का रहम जो है करता है, तो हम क्यों नहीं कर सकते। उसके अंदर भी वही रूह है, वही रूह, उसी का रूह हमारे अंदर है। जो रूह आज जिसका हम दावा करते हैं मेरे अंदर है, सेम रूह उसका रूह है ये। हम क्यों रहम नहीं कर सकते अपने दुश्मनों पर? हम अपने बहनों भाइयों पर क्यों रहम नहीं कर सकते? हम क्यों अपने बहनों भाइयों को गुनाह में देखकर उनको खुदा के पास नहीं, हम क्यों उनकी फ़िक्र नहीं करते? हम क्यों उनको नहीं रोकते और टोकते? चर्च के अंदर खुदा के खादम को पता होता है कौन-सा शख्स किस जो है गुनाह के अंदर जो मुलव्वस है, उसके बावजूद खुदा के खादमों की जुर्अत नहीं होती कि वो जो है लोगों के साथ खुदा की मेहरबानी को शेयर कर सके। ये खुदा की मेहरबानी है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। किसी को गुनाह से जो है बचा लेना। खुदा की शफ़क़त हम पर है, क्या हमारे पास भी शफ़क़त है जो हम लोगों के साथ शेयर कर सकें? हम अगर किसी हम अगर किसी शख्स को, ये ऐसा ही है, गुनहगार शख्स, ऐसा अगर कोई शख्स गुनाह में है, वो मरने के जो है करीब है। उसी तरह जब कोई शख्स जो है गुनाह के जो है जब जो अपना जब बीमारी के बिस्तर पर मरने को है, हम सबको बड़ा तरस आ रहा था, हाय खुदा, खुदावंद इसको तू रिहाई दे, शफ़क़त दे। और जब हम किसी शख्स को गुनाह में देखते हैं, उस वक़्त हमें क्यों तरस नहीं आता? क्यों खुदा के खादमों को अपनी कलीसिया पर जो है तरस नहीं आता? वो क्यों लोगों के साथ खुदा के कलाम को शेयर नहीं करते कि जो है गुनाह की लाइफ जो है मौत है। तो ये रहम है, अगर खुदा, जो खादम खुदा के पाकरू से मामूर नहीं है, वो अपनी कलीसिया के सामने कभी भी ऐसी बात नहीं करते। कभी भी वो जो है अपना जो पर्सनली वन ऑन वन लोगों से बात नहीं कर पाते कि कहीं मेरे हम ये लोग हमें छोड़ ही ना दें। हमारी जो कलीसिया में हदियाँ आना बंद हो जाए, मेरी मेंबरशिप ना ख़त्म हो जाए, मेरा चर्च खाली ना हो जाए। और बल्कि ऊपर से उनके पास बहुत सारी और दलीलें होती हैं, हैं? लेकिन अज़ीज़ों, आज गौर का खुदा उनका पाक रूह आपसे बात कर रहा है। आई एम टेलिंग यू, दिस वाज़ नॉट माय टॉपिक, बट खुदा उनका पाक रूह आपसे बात कर रहा है। इट्स नॉट मी, दैट इज़ द होली स्पिरिट। खुदा उनका शुक्र करते हैं। आज हमें ज़रूरत है कि हम खुदावंद के इस कलाम को समझें। बरगज़ीदों की तरह हम जहाँ हमारा जब बिहेवियर हो, हम एक-दूसरे को मुआफ़ करने वाले हों। लोगों को सिखाएँ कि हम किस तरह खुदावंद के करीब जा सकते हैं। ये मेहरबानी है। अगर आप किसी शख्स को, किसी जो है अपना जो है गुनहगार शख्स को खुदा के पास ले आते हैं, तो ये मेहरबानी है, उसके लिए मेहरबानी है, उसके ख़ानदान पर, उसके घराने पर ये मेहरबानी है। इफिसियों 4 बाब की 32 में लिखा है, एक दूसरे पर मेहरबान और नरम दिल हो, और जिस तरह खुदा ने मसीह में तुम्हारे कसूर माफ किए, तुम भी एक दूसरे के कसूर माफ करो। ये मेहरबानी है, किसी को माफ कर देना। ये कौन कर सकता है? जिसके अंदर खुदा का रूह है। हर कोई शख्स ये काम नहीं कर सकता। कुलसियों उसका 3 बाब उसकी 12वीं आयत के अंदर लिखा है, बस खुदा के बरगजीदों की तरह जो पाक और अजीज हैं, दर्दमंदी और मेहरबानी और फरोतनी और हिल्म और तहम्मुल का लिबास पहनो। पहले भी हमने जो है, कल भी हमने इस आयत को जो है पढ़ा। हमें मेहरबानी का लिबास पहनने की जरूरत है। हमें हमें जो है पाकीज़गी का लिबास पहनने की ज़रूरत है। हमें आज फ़रोतन होने की ज़रूरत है। गौर करें आज इस बात पे आप।
इसी तरह जो तीतस के खत के अंदर बड़ी खूबसूरत बात लिखी, तीतस उसका तीसरा बाब जो 4 से 5 आयत के अंदर लिखा है, मगर जब हमारे मुनज्जी खुदा की मेहरबानी और इंसान के साथ उसकी उल्फत जाहिर हुई तो उसने हमको निजात दी, मगर रास्तबाजी के वो कामों के सबब से नहीं जो हमने खुद किए, बल्कि अपनी रहमत के मुताबिक नई पैदाइश के वो गुसल और रूहुल कुदस के हमें नया बनाने के वसीला से। नई पैदाइश का जो है गुसल और रूहुल कुदस का नया बनाना, नया बनना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। ये हमारी बेस है। अगर हम नए सिरे से पैदा नहीं हुए तो हम खतरे में हैं, क्योंकि रूहुल कुदस ही हमें नया बन, जब तक हम नए सिरे से पैदा नहीं होते खुदा उनका पाक रूह हमारी जिंदगी में अपना काम शुरू नहीं करता। दैट इज अ बेस। मैं आपसे जो पहले भी बात कर रहा था इस टॉपिक पर, जब तक हम नए सिरे से पैदा नहीं होते खुदा का पाक रूह हमारे अंदर वैसे मेहरबानी हो सकती। दूसरों बहुत सारे गैर ईमानदारों को आप देख सकते हैं, मेहरबान हैं, बड़ी चैरिटी करते हैं, बड़ा उन्होंने हॉस्पिटल खोले हैं, बहुत सारे ऐसे काम करते हैं, फूड बैंक उन्होंने खोले हुए हैं, लेकिन उनके पास नई पैदाइश का तजुर्बा नहीं है। जब तक नई पैदाइश ना हो खुदा का पाक रूह हमारी जिंदगी में नहीं आ सकता। दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एवरी क्रिश्चियन। आज हमें इस बात पे गौर करने की ज़रूरत है। जैसा कि हम जो है जानते हैं कि रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, मेहरबानी, तहम्मुल, नेकी, ईमानदारी, हिल्म, परहेज़गारी है। तो आज हमें इनका लिबास पहनने की, आज हमें इनको पहन लें जिस तरह मैंने ये शर्ट पहन रखी है। और जब मैंने ये शर्ट पहनी है तो मेरा इनर जो है छुपा हुआ है। मेरा इनर को इस शर्ट ने ढका हुआ है। इसी तरह आज मुझे और आपको भी ये लिबास पहनने की ज़रूरत है। कौन सा लिबास? मोहब्बत का। मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल्म, परहेज़गारी आज हमें लोगों को नज़र आनी चाहिए। दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एवरी क्रिश्चियन। जैसा कि मैंने पहले भी इस बात का जो कल भी इस बात को मैंने आपके साथ जो है शेयर किया कि खुदा की मेहरबानी हमें तौबा की तरफ माइल करती है। जब खुदा की मेहरबानी हम पर हो जाती है तो हम तौबा करते हैं, और हमें भी इसी तरह की मेहरबानी रखने की, मैंने पहले भी आपके साथ ज़िक्र किया कि हमें आज अपनी मेहरबानी लोगों को दिखाने की ज़रूरत है ताकि लोगों की तौबा तक नौबत पहुँचे। अगर आप किसी शख्स को, बहन को, भाई को, अज़ीज़ को, रिश्तेदार को गुनाह में देखते हैं तो वो शख्स मरने के करीब है। कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है जो जान गुनाह करेगी वो मरेगी। अगर हमारा कोई भाई, बहन, बेटा, अजीज, रिश्तेदार या कजन जो है वो गुनाह में है तो वो मौत के करीब है, करीबुल मौत है। आज मुझे और आपको उसके ऊपर मेहरबानी दिखाने की जरूरत है। खुदा की मेहरबानी जो उसने हमें अता की, हमने तौबा की, हमने नई नई पैदाइश से जो है गुस्ल लिया, हमने गुनाहों को, अगर आपने गुनाह को छोड़ा है तो फिर ही आप भी लोगों को गुनाह से जो तौबा करने की तरफ माइल कर सकते हैं। दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ईच एंड एवरीवन। आज गौर करें इस बात पर। खुदा की मेहरबानी हमें तौबा की तरफ माइल करती है, और अगर मेरे अंदर रूह का फल है तो मैं भी अगर किसी अजीज़ को, भाई को, बहन को गुनाह में देखता हूँ तो मैं ज़रूर उसके साथ बात करूँगा। मेरे भाई, मेरी बहन, हमें इस तरह नहीं करना चाहिए। खुदावंद आज आप सबको इस कलाम की वजह से बड़ी बरकत दे और अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करे। गॉड ब्लेस यू।